सीरीज डेली लाइफ इश्यूज यानी हर मसले का हल आप तक पहुंचाना। और हाँ, अगर आपको कोई मसला हो तो आप कमेंट करिए और देखिए इस सीरीज में होस्ट सुहेल साफी और गेस्ट लाइफ कोच रियाज बाज़मी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सुहेल साफी और हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक डेली लाइफ इश्यूज सीरीज़। और एक बात है कि मेरे लिए मेरे माँ बाप अजीम है, मेरे लिए मेरे माँ बाप अजीम है, मेरे माँ बाप को मैंने खुश देखना जन्नत से कम नहीं। तो मसले मसाइल नाजरीन बहुत से होते हैं, लेकिन आज हम करने जा रहे हैं माँ बाप की जो अजीम रिश्ता है, जिसमें जो वीकनेस आते हैं या ये स्ट्रॉन्ग किस तरह होता है, तो आज हम उन पे बात करेंगे। ये सीरीज़ हमने स्टार्ट की डेली लाइफ इश्यूज़ के नाम पे। तो आज पहला एपिसोड है और वो पहले एपिसोड का जो टॉपिक है वो माँ बाप पे है, यानी मदर एंड फादर। तो आज हम ये बताने जा रहे हैं कि जो माँ बाप का रिश्ता है वो स्ट्रॉन्ग किस तरह होता है और वीक क्यों होते जा रहे हैं, और जो वीक है वो किस तरह स्ट्रांग होगा, और जो स्ट्रांग है वो किस तरह मतलब जो पॉइंट है वो सर बताएगा। आज हमारे इस प्रोग्राम का जो गेस्ट है, इस सीरीज़ का ये सारा सीरीज़ चलेगा, एपिसोड नंबर 1 अभी जा रहा है। तो इस सीरीज़ का जो गेस्ट है सर रियाज बाज़मी। सर वेलकम टू दिस सीरीज़ सर। इट्स ऑनर फॉर मी। बहुत शुक्रिया सुहेल, आपने इस सीरीज़ को स्टार्ट लिया। और आज इसके हवाले से जो वालिदैन की जो आपने बात की है, मैं इससे 110% एग्री हूँ कि इस खूबसूरत रिश्ते को जितना एक दूसरे को बेहतर रिश्ता करेंगे, तो ये सिर्फ दो पर्सनैलिटीज़ का रिश्ता नहीं है, बल्कि दो ख़ानदान, और दो ख़ानदान भी उस अज़ीम मुल्क की एक वो फ़र्द वाहिद की तरह हैं, और बड़ा कमाल रोल है उनका इस सोसाइटी में, चूँकि उन्होंने एक पूरी जनरेशन को, आने वाली जनरेशन को उन्होंने एक मैसेज भी देना है। और मैसेज के साथ साथ जहाँ मैं समझता हूँ कि उन्होंने इसको आने वाली नस्ल को इन्हांस भी करना है, उसने इस अपने से बेहतर लेवल पे लेके जाना है। उन्होंने जहाँ तक उनका नॉलेज या जो उनके पास फैसिलिटीज़ हैं, उनसे उन्होंने अपने आने वाली नस्लों को अपने हाथों से ऊपर उठाना है। तो इसके लिए उनका आपस में ये गाड़ी के जैसे दो पहिए हैं, कुछ दोनों का स्ट्रांग होना और एक अलाइंड होना, एक डायरेक्शन में होना, उनकी आपस में हम आहंगी होना उतना ही ज़रूरी है जितना कि इंसान का या किसी भी जिस्म का उसकी रूह के साथ होता है। तो अगर सर ये वीक क्यों होता है सर? इसकी वीकनेस की बड़ी सादा सी रीज़न है कि जब भी हम एक दूसरे को समझने से या हमारे में पेशेंस का लेवल कम होता है, बहैसियत इंसान हम दूसरे को उस इंसानियत के लेवल पे आके नहीं मेजर करते या उसको देखते नहीं हैं, तो ये रिश्ता कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। हमें इस कायनात में जब हम आते हैं तो इट्स ए वार जोन। उसमें आने के बाद हम जो भी काम कर रहे होते हैं, बचपन से लेकर एंड तक, हमें रेस्पेक्ट चाहिए, और हम चाहिए होता है कि हम, जैसे कि पहले 5 से 7 साल में इंसान के बच्चे के जहन में जो क्वेश्चंस होते हैं, वो चाहता है कि यार सारे लोग मेरे ऊपर तवज्जो करें, मुझे सुने, वो सुनाना चाह रहा होता है। वो उसके बाद वो अपनी रिकग्निशन चाहता है, उसके बाद वाली जैसे एडल्ट एज है, वो चाहता है मेरी शनासाई हो, लोग मैं पहचाना जाऊँ। तो ये ऐन फितरत है, जैसे खुदावंद कुद्दूस ने इस कायनात को तख्लीक किया और वो चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, सेम इसी तरह अब पेरेंट्स भी इंसान ही हैं, वो भी यही चाहते हैं कि हमारी एक शनाख्त हो, हमारी पहचान हो। अब उस पहचान के लिए ये सारी स्ट्रगल है। अब जब हम एक दूसरे को नहीं पहचानेंगे, दो इंसान, तो दो प्रॉपर फैमिलीज़ जो मिल के बनी हैं, जो एक रिश्ता बना है, वो एक दूसरे को कैसे पहचानेंगे, वो एक दूसरे को कैसे सपोर्ट करेंगी, और फिर उन्होंने जो उनसे ऑफ स्प्रिंग बनेगी जो दोनों के साथ लिंक्ड है, अगर उन दोनों की हम आहंगी या एक दूसरे से शनासाई नहीं है, तो वो आगे कैसे नस्ल एक खूबसूरत बन पाएगी, या एक तरक्की याफ्ता या एक डेवलप या एक क्रिएटिव बंदा बनेगा।
جب ہم آپس کے جھگڑوں میں رہیں گے تو ہم اس کو ترقی کیا دیں گے؟ ہم تو اس کو کریش کر رہے ہیں، ہم اس کے آنے والی نسل کی تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس میں رشتے میں خرابی اس وقت سے سٹارٹ ہوتی ہے جب ہماری ایک دوسرے سے شناسائی کم ہوتی ہے، ہم انڈرسٹینڈنگ کم کرتے ہیں، ہمارے اندر پیشنس لیول کم ہوتا ہے۔ سر تو اس میں اگر یہ ویک ہو تو کس پر غلط اثر پڑتا ہے زیادہ سر؟ سب سے زیادہ ایک دوسرے کا، آپ کی دونوں کی فیملیز سفر ہوتی ہیں، آپ کے قریبی سارے رشتے اس میں ڈسپرس ہوتے ہیں، اور سب سے اوپر سب سے آنے والی نسل میں اگر دیکھیں تو آپ کی اولاد سفر کرتی ہے۔ سفر یہ جو ہے وہ انگلش والا ہے، یہ اردو والا نہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کے مسائل کا شکار ہوتی ہے، پرابلم سے گزرتی ہے، تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے۔ آپ آنے والی نسل میں ایسے لوگوں کو چھوڑے جا رہے ہیں، آپ ان کو ایسی گرومنگ، ان کی ایسی تربیت کر رہے ہیں کہ جو آنے والے بجائے آپ کے اس ملک کے، اس قوم کے، اس سوسائٹی کے معمار بنے، وہ اس کے تو ناسور بننا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ وہ تو اپنے ہی گھر کے مسائل میں گم رہیں گے، وہ باہر کے مسائل حل خاک کریں گے۔ جو گھر میں بچے ہوتے ہیں وہ اپنے ماں باپ کو دیکھیں گے تو پھر اس طرح آگے جائیں گے، وہ تو پھر اس کی جو ماحول ہے وہ بھی خراب ہوگی، تو اس سے معاشرہ جو ہے وہ سر آپ کے خیال میں وہ پھر خراب ہوتے جا رہے ہوگا سر؟ یہی ہے کہ یہ نسل در نسل صحت بھی ہوتی ہے اور نسل در نسل خرابی بھی ہوتی ہے۔ جس طرح آپ نے معاشرے کو بلڈ اپ کرانا ہے، اسی طرح آپ نے اس کے پیرنٹس کو دیکھ لیں کہ وہ اس کے کیا پروموٹ کر رہے ہیں، اس کو کس طرح دکھانا چاہ رہے ہیں، کیا وہ لوگوں کے لیے یا اپنے لیے یا اپنے آنے والے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہ رہے ہیں یا مسائل، یہ ان کے اوپر ہے۔ تھینک یو سر۔ یہ تو آج ہماری جو پہلے ایپیسوڈ کا ٹاپک تھا اٹیچمنٹ کے حوالے سے، اور اس میں پہلے ماں باپ کے حوالے سے، تو سر یہ جو ہم نے سیریز سٹارٹ کی ہے تو آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہو گے اس سیریز کے حوالے سے سر؟ ڈیلی لائف ایشوز جو سیریز ہے ہمارے ہمارا اس میں جو میرا پیغام ہوگا کہ ہم نے اپنے سب سے پہلے رشتوں کو سمجھنا ہے اور ان کا احترام کرنا ہے۔ جب ہم ہر لیول پہ، ہر رشتہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، اور جب ہم اس کو سمجھیں گے تو وہ خوبصورت بھی ہو جائے گا، اور آپ کی لائف بھی خوبصورت ہو جائے گی، آپ لوگوں کے لیے بھی خوبصورت ہو جائیں گے، اور خوشی تو آپ کو ہر دروازے پہ دستک دیتی ہوئی نظر آئے گی، اور آپ کا احترام آپ کے اوپر بھی واجب ہوگا۔ جیسے کہ میں موسٹلی کہتا ہوں کہ ہم انسانیت کے لیول پر اس وقت تک آ نہیں سکتے جب ہم کسی دوسرے انسان کو احترام کی نگاہ سے نہیں دیکھتے۔ تھینک یو سر۔ یہ ناظرین یہ تھا آج کے سیریز کا پہلے ایپیسوڈ، تو انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ نمبر 2 میں ہم ایک دوسرا ٹاپک انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ سر ریاض بازمی صاحب ہوگا ہمارے گیسٹ، اس سیریز کا گیسٹ ہے وہ، تو انشاءاللہ جو مسئلے مسائل ہے وہ آپ کمنٹ میں بالکل آپ کر سکتے ہو، بات کر سکتے ہیں کمنٹ میں۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ایپیسوڈ ہوگا ہم اس پہ بات کریں گے، اور جو ٹاپک ہمیں پسند ہے اور ریاض بازمی صاحب کو پسند ہے تو ہم اس پہ پھر بات کریں گے، اور وہ مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ اور یہ ایپیسوڈ دے کے SWAT-News.com پر، خدمات پاکستان پر اور شمال-News.com پر انشاءاللہ یہ آپ کو ہر جگہ ملے گا۔ اب اجازت دیجیے سہیل صافی کو اور ہمارے گیسٹ ریاض بازمی صاحب کو، انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ تک اللہ حافظ۔ تھینک یو ویری مچ۔ Thanks for watching. Allah Hafiz.